sana yok az derler, böyle olmaz derler. Onlar gibi düşünmedikçe çoban derler. Biz Müslümanız, düşüncemiz hüsnü zandır. Bak istediğin güçle saldır. Biz Rabbe müptelayız. İşimde Allah, dilimde Allah, zikrimde Allah, fikrimde Allah, aklımda Allah. मैं खारजा उमूर के हवाले से बात करना चाहूँगा। इस सिलसिले में 3 मसाइल की निशानदेही करूँगा। 2 मसाइल तो 20वीं सदी के वक्त से नौआबादियाती ताकतों के पैदा करता है। इनमें एक मसला फ़लस्तीन है। ये बात काबिल इत्मीनान है कि गजा में जंग बंदी हो गई है, मगर जनाब वज़ीर आज़म अब आगे क्या होगा? सेहूनियों की तरफ से फ़लस्तीनियों के गस्ब शुदा हुकूक को मुस्तकिल तौर पर कैसे बहाल कराया जा सकता है, और पाकिस्तान फ़लस्तीनियों की कौमी तहरीक की मुस्तकिल कामयाबी के लिए क्या किरदार अदा कर सकता है? दूसरा मसला कश्मीर है। ये रीजनल कोऑपरेशन की राह में सबसे बड़ी रुकावट है। आपकी हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि इंडिया जब तक 5 अगस्त 2019 के इक़दामात वापस नहीं लेता, उससे कोई बातचीत नहीं हो सकती। जनाब वज़ीर आज़म, अगर वो वापस नहीं लेता तो फिर पाकिस्तान की सिफारतकारी क्या होगी? क्या हम इतने बड़े हमसाये से मुंह मोड़ के बैठे रहेंगे, जबकि कहा यह जाता है कि वी कैन चेंज फ्रेंड्स नॉट नेबर्स? जी, पहले तो मैं कश्मीर के ऊपर बात कर दूं, लेकिन मसला कश्मीर का इस वक्त ये है, इसमें कोई शक नहीं कि अगर हमारी हिंदुस्तान से ताल्लुकात अच्छे हों, एक तरफ हमारे पास चाइना दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट है, दूसरी तरफ हिंदुस्तान जो 1 अरब से ज़्यादा आबादी है वो बड़ी मार्केट है, हमारी तजारत शुरू हो जाए, कनेक्टिविटी हो जाए, तो ये तो सारी दुनिया में ये साबित हो चुका है। जब यूरोपियन यूनियन बनी थी, मेरे साहब ने, मैं तब यूनिवर्सिटी में था जब ये बनी थी इंग्लैंड में, यानी यूरोप में, तो सबको फ़ायदा हुआ था। जब तजारत बढ़ती है तो सारों को फ़ायदा हो जाता है। तो इसलिए इसमें तो कोई शक नहीं कि हमारी अगर ताल्लुकात अच्छे हो जाएं, जो मैंने पहले दिन ही इक़्तिदार में आके पूरी कोशिश की कि हमारे इनसे, हिंदुस्तान से ताल्लुकात हों, और हमारा एक ही मसला है कश्मीर का जो कि हम बातचीत से हल करें। लेकिन जो अब सिचुएशन है, अगर हम इस वक्त हिंदुस्तान से ताल्लुकात नॉर्मलाइज करते हैं, इसका मतलब कि हमने कश्मीर के लोगों से बहुत बड़ी हम एक गद्दारी करेंगे। इसका मतलब हमने उनको यानी उनकी सारी जो जद्दोजहद, जो सारा जो उनकी स्ट्रगल, पता नहीं 1 लाख से ऊपर शहीद हो चुके हैं कश्मीरी, इसका मतलब कि हम उस सबको नज़रअंदाज कर देंगे। इसमें कोई शक नहीं कि हमारी तजारत बेहतर होगी, लेकिन उनका सारा खून ज़ाया हो जाएगा। लिहाजा ये हो नहीं सकता। हम कश्मीरियों के साथ खड़े हैं, हमें पता है वो उन्होंने किस तरह की कुर्बानियाँ दी हैं और दे रहे हैं। लिहाजा ये नहीं हो सकता कि उनके खून के ऊपर हम ये सोच लें कि पाकिस्तान की तजारत बेहतर हो जाएगी। ये नहीं हो सकता। अगर अगर वो 5 अगस्त के वो जो उन्होंने कदम उठाए उधर वापस चले जाएं, फिर बिल्कुल हो सकती है बात, और फिर हम कश्मीर का मसला एक रोड मैप भी ला सकते हैं और हल कर सकते हैं। अब आगे जाइए फ़लस्तीन। बिल्कुल फ़लस्तीन का वही मसला है जो कश्मीर का है। वहाँ भी एक ऑक्यूपेशन है, वहाँ भी उनकी ज़मीन के ऊपर कब्ज़ा किया हुआ है। उधर वो अभी कश्मीर में शुरू हुआ है, जो कि उनकी आबादी की डेमोग्राफी बदल रहे हैं, यानी कि बाहर से लोगों को सेटल कर रहे हैं कश्मीर में लाके हिंदुस्तान। उसी तरह जो फ़लस्तीन था उसको वो थोड़ा सा रह गया है, बाकी सारों के ऊपर इन्होंने कब्ज़ा करके और अपने लोग सेटल कर दिए। अब मैं आपको सीधा बता दूँ कश्मीर का फ़लस्तीन का मसला क्या है। उसका ये जो इस वक्त सूरत हाल है, ये सिर्फ़ और सिर्फ ये फोर्स से, ये सिक्योरिटी उनको जुल्म करके, उनको खौफज़दा करके, उनको डरा के, भाई इसी तरह ये चल सकता है। और वो होगा क्या, वो थोड़ी देर के लिए उनके पास इतनी ताकतवर फौज है कि वो दब जाएंगे, फिर थोड़ी देर के बाद वो खड़े हो जाएंगे। और ये साइकिल चलता रहेगा। हल नहीं है ये मसलों का। ये बस एक जुल्म का निज़ाम वो समझते हैं कि वो इतना जुल्म करेंगे कि वो चुप करके गुलाम बन जाएंगे। सबको पता है ये सोल्यूशन नहीं है। सोल्यूशन 2 हैं। या तो ये फिर उनको, जिस तरह मुसलमान और यहूदियों को आज से 500-600 साल पहले स्पेन से सबको निकाल दिया था, एथनिकली क्लेंस कर दिया था, या तो ये वो करेंगे वो जो सारी दुनिया देख रही है, और वो आ गई दुनिया, पहली दफ़ा उसमें शऊर पैदा हुआ है सोशल मीडिया की वजह से। अमेरिका जैसी जगह पे अब पहली दफ़ा लोग शुरू हो गए कि फ़लस्तीनियों पे जुल्म हो रहा है, जो कभी पहले
مغرب میں ایسا نہیں کہا جاتا تھا، تو وہ تو ہو نہیں سکتا. اور یا پھر ان کو اب ایک 2 اسٹیٹ سلوشن، یعنی ان کو ایک منصفانہ ان کو اپنا فلسطینیوں کو اپنا گھر دینا پڑے گا. اور میرے خیال میں اس وقت جو انٹرنیشنل میڈیا میں بھی اور جو دنیا میں اب شعور اور جو جس طرح کی موومنٹ چل پڑی ہے، میرے خیال میں اب آپ دیکھیں گے کہ یہ موومنٹ جائے گی ایک فلسطینیوں کو ایک ان کو سیٹلمنٹ کے لیے، جی آپ 2 اسٹیٹ سلوشن. جی آپ کی کالز کا سلسلہ جاری ہے. نمبر ہے 05192249000. پروگرام کے اگلے کالر. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سر میں واحد پاکستانیوں مدین سندھ سے بات کر رہا ہوں. السلام علیکم پرائم منسٹر صاحب. جی وعلیکم السلام. مجھے آج تو میں اللہ کا لاکھ شکر ادا کرتا ہوں کہ جس نے ہم پسماندہ غریب لوگوں کی آواز، پیاسے لوگوں کی آواز آپ کے یہاں پہنچائی. اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ ہمارا جو درد ہے اس مسئلے کا حل آپ کے یہاں سے نکلے. پرائم منسٹر صاحب، ہم یہاں پہ قدیم کے لوگ پیاسے مر رہے ہیں. ایریگیشن کا نظام یہاں پہ جو ہمارے سندھ کا ہے یہ بالکل کرپٹ ہے، جس کی وجہ سے پانی کی منصفانہ تقسیم نہیں ہے. اور پرائم منسٹر صاحب ایک اور ہے کہ سندھ میں بہت طاقتور لوگ رہتے ہیں اور جو غریبوں کا، ہم جیسے غریبوں کا خون چوس کے سندھ میں ریگستان بنا رہے ہیں. پرائم منسٹر صاحب، ہمیں سندھ سے سندھ حکومت سے یہ بولا جاتا ہے کہ پانی وفاق سے نہیں آ رہا. اور ابھی کچھ دن پہلے یہاں پہ الیکشن ہوا تھا، ضمنی الیکشن، جس میں 2 دن پہلے وزیر جو آبادی کا منسٹر ہے اس نے اور ڈائریکٹر سیدھا نے 19 نئے پیوز کا آرڈر کیا ہے. اور ہمیں کہا جاتا ہے کہ ہمارے پاس پانی نہیں ہے. ہم آپ سے یہ اپیل کرتے ہیں پرائم منسٹر صاحب کہ سندھ کے پانی پہ رینجر کو تعینات کیا جائے. جی پانی کا جو مسئلہ ہے. پانی کا اچھا جی میں نے بلکہ ایک سندھ کے ایم پی کی تقریر بھی سنی ہے سندھ اسمبلی کے اندر. دیکھیں 2 مسئلے ہیں. ایک مسئلہ کہ سارے پاکستان میں پانی کا مسئلہ، میں اس کے اوپر تو آپ کو اس وقت اپنی قوم کو اس چیز کی ایک چیز واضح کرتا ہوں کہ 10 ڈیمز انشاءاللہ ہم بنا رہے ہیں جو شروع ہوئے ہیں اگلے 10 سالوں تک. یعنی ہم وہ جو کہ پاکستان کو 50 سال پہلے کام کرنا چاہیے تھا وہ انشاءاللہ ہماری حکومت آپ کو کر کے دکھائے گی. کیونکہ ڈیمز اس لیے چاہیے کہ پانی کو روکنا ہے، ریزروائرز بنانے ہیں. ہمیں ریزروائرز بہت پہلے بنانے چاہیے تھے، کیونکہ جیسے جیسے آبادی بھی بڑھ رہی ہے اور کئی طرح یہ گلوبل وارمنگ کی وجہ سے پانی بھی کم ہو رہا ہے، تو جو پانی صوبوں کا حصہ ہے اس ساروں میں کمی آ رہی ہے. لہٰذا اس کا طریقہ یہ ہے کہ پہلے ڈیمز بنائیں اور پھر صوبوں کے اندر منصفانہ تقسیم کی جائے. ابھی تک مجھے حیرت یہ ہے کہ ٹیلی میٹری سسٹم یہ ایک ٹیکنالوجی ہوتی ہے جس سے پتہ چل جاتا ہے کہ کس صوبے کو کتنا پانی جا رہا ہے. وہ ٹیلی میٹری سسٹم ہی نہیں کام کر رہا. اب ہم وہ اس کے اوپر پوری خرچہ کر رہے ہیں اور یہ اس ٹیکنالوجی کے اوپر انشاءاللہ یہ تھوڑی دیر کے اوپر ساری جگہ پہ لگ جائے گا. تو پہلے چیز تو ایک پانی کے اندر اضافہ، ریزروائرز بنا کے. اگر ریزروائرز نہیں بنتے پانی میں اضافہ نہیں ہوگا اور آگے مزید پانی کا شدید پرابلم آ سکتا ہے.